alaikum and welcome to our YouTube channel. So today our topic of discussion is Hazrat Abu Bakr Siddiq रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। इकराम का दौर इख्तिताम को पहुंचा तो फिर दौर खिलाफत शुरू हुआ। हज़रत अबू बकर इस्लाम के पहले खलीफा थे। उनका पूरा नाम अब्दुल्ला बिन अब्दू कुहाफा उतमा बिन अमर अल-करशी था। आपने एक आला अरफा और काबिल रसूख घर में परवरिश पाई के वालिद मोहतरम उतमन अबू कुहाफा ने फतह मक्का के मौके पर इस्लाम कबूल कर लिया, जबकि आपकी वालिदा मोहतरमा सलमा बिनत सहार उम्मुल अल-खैर के नाम से भी मशहूर है, बहुत पहले ही इस्लाम कबूल कर लिया था और मदीना हिजरत कर ली थी। अबू बकर ने हजूर पाक के 2 साल बाद विलादत पाई। हज़रत अबू बकर हजूर पाक के याराने दिल थे, याराने घार थे और बहुत ही करीबी दोस्त भी थे। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, मैंने सबका हक अदा कर दिया मगर अबू बकर का हक खुद खुदा अदा करेगा। शान थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की कि अल्लाह के प्यारे नबी एक दिन फरमाते हैं कि ए अली, जो रुतबा मेरा खुदा की बारगाह में है वही अबू बकर का मेरी बारगाह में है। ये वो अबू बकर है कि जिसके सामने मैंने अल्लाह का दीन पेश किया तो इसने मुझसे सवाल नहीं किया, मुझसे दलील नहीं मांगी और मेरे पीछे कलमा पढ़ लिया। अबू बकर सिद्दीक़ की ज़िंदगी हजूर पाक की उसवा हसना पर अमल करते गुजरी। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बचपन दूसरे बच्चों की तरह ही गुजरा। अपने बचपन के शुरू के दिनों में हज़रत अबू बकर को ऊँटों और बकरियों के साथ खेलने का बहुत शौक़ था। उनकी ऊँटों के साथ मोहब्बत देखकर लोगों ने उनका नाम अबू बकर रख दिया, जिसका मतलब था ऊँटों का बाप। मगर एक चीज़ थी जो उन्हें दूसरे बच्चों से मुमताज़ बनाती थथी, वो उनकी ज़ात की सच्चाई और रूह की पाकीज़गी थी, जो कि बचपन से ही उनकी आला सिफ़ात में शामिल थी। अज़ां 1591 में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने अपना ख़ानदानी तजारत का पेशा इख्तियार कर लिया और पेशावर कपड़ा साज बन गए, जो कि उनका ख़ानदानी पेशा था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना तजारत का पेशा महज 40,000 दरहम से शुरू किया, जिसे अल्लाह ताला ने बेइंतहा बरकत और वसअत से नवाजा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ शक्ल सूरत से एक दुबले पतले सफ़ेद रंग के आदमी थे। आपका चेहरा मुबारक पतला था और आंखें ऊपर को बढ़ी हुई थी, जबकि आपकी एक कुशादा पेशानी और एक चौड़ा माथा था। आपके हाथ मुबारक की उंगलियां लंबी लंबी और साफ शफाफ थी। आपका ये शक्ल सूरत और हुलिया आपकी बेटी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने तारीख़ दानों को बताया, आने वाले लोग जान सकें कि महबूब का यार दिल कैसा था। अबू बकर सिद्दीक़ शुरू से ही असल खुदा की तलाश में थे और ज़मीनी खुदाओं को सच्चा नहीं मानते थे। पाक ने दीन हक दीन इस्लाम को पेश किया तो हज़रत अबू बकर पहले इंसान थे जिन्होंने अल्लाह के नबी के पीछे कलमा पढ़ लिया, कि वो जानते थे कि अल्लाह के प्यारे नबी सादिक और अमीन है। जब वो लोगों के साथ इतने सच्चे और अच्छे हैं तो वो उनका रब भी फिर यकता वाहिद और सच्चा है। अबू बकर सिद्दीक़ जान गए थे कि दीन इस्लाम ही असल दीन है, अल्लाह ही राह हक है और अल्लाह के प्यारे नबी ही उस हक तक पहुंचने का वाहिद और यकता रास्ता है। अबू बकर सिद्दीक़ ने अपनी वालिद की सख्त मुखालफत के बावजूद भी दीन इस्लाम को ना सिर्फ कबूल किया बल्कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर हजूर पाक का साथ दिया और अल्लाह के दीन पर अमल किया। हज़रत अबू बकर ने अपने समेत अपने घर के तमाम तर अफराद, अपनी बीवी ज़ैनब और अपने 6 बच्चे आयशा, अब्दुल्ला, अस्मा, अब्दुर्रहमान, उम्मुल कुलसूम और मोहम्मद सब के सबको इन्हें हक और इस्लाम का असल रास्ता दिखाया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ख़ानदान का वो पहला ख़ानदान था जिसने राह हक के पीछे लब्बैक कहा और हजूर पाक के हमराह खड़े रहे और किसी भी जंग में या मसले में उनको तन्हा नहीं छोड़ा। अबू बकर सिद्दीक़ को खुद हजूर पाक ने सिद्दीक़ का लक़ब अता किया, जो कि लफ्ज़ सिदक से निकला था, जिसका मतलब था सच्चाई, पाकीज़गी, सफाई। सिद्दीक़ एक ऐसे इंसान को कहते हैं जो हमेशा सच की तलाश में रहता है और जो हमेशा सच बोलता है और जो हर चीज़ की सच्चाई की गहराई में जाता है। अबू बकर सिद्दीक़ दीन हक की सच्चाई पर यकीन रखते थे और हजूर पाक की सच्चाई पर यकीन रखते थे। अबू बकर की सच्चाई का तो ये आलम था कि पूरा मक्का इस बात की गवाही देता था कि दुनिया इधर से उधर हो सकती है मगर अबू बकर कभी झूठ नहीं बोल सकता। वह सच में कितना ही नुकसान क्यों ना हो और झूठ में कितनी ही भलाई, हज़रत अबू बकर ने कभी अपनी सच्चाई को न छोड़ा। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हजूर पाक के हमरा उनकी ज़िंदगी की तमाम तर जंगें लड़ी,
624 میں حضرت ابو بکر نے حضور پاک کے ساتھ پہلی جنگ بدر لڑی۔ اس جنگ میں حضرت ابو بکر صدیق ایک سپاہی کی حیثیت سے نہیں لڑے، بلکہ آپ حضور پاک کے محافظ کی حیثیت سے لڑے۔ ان کے اختتام پہ حضرت علی نے فرمایا، بے شک ابو بکر تم سب سے زیادہ بہادر ہو۔ بکر صدیق صرف حضور پاک کے دوست نہیں تھے، بلکہ آپ حضور پاک کے کارگزار بھی تھے۔ اسلام تیزی سے پھیل رہا تھا اور حضور پاک بذات خود مدینہ میں بہت مصروف تھے، تو آپ نے ابو بکر صدیق کو اپنا کارگزار بنا کر حاجیوں کے ساتھ مکہ مکرمہ حج پر بھیجا۔ آپ نے حضرت علی کو بھی حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ بھیجا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے کہا کہ اے ابو بکر، وہاں جا کے وہ تمام تر افعال انجام دینا جو اگر میں جاتا تو وہاں ادا کرتا۔ حضرت ابو بکر نے وہاں جا کر حج کا خطبہ سرمن ادا کیا اور وہاں کھڑے ہو کر اونچی آواز میں لوگوں کو دین حق کی تبلیغ دی۔ اس دن کے بعد لوگوں کو کعبے کے اندر جانے سے منع کر دیا گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس فانی دنیا سے کوچ کر گئے تو امت مسلمہ انتشار کا شکار ہو گئی، لوگ بدحواس ہو گئے۔ اس وقت حضرت ابو بکر صدیق نے امت مسلمہ کو انتشار کا شکار ہونے سے بچایا کہ ہر ذی روح نے ایک دن اپنے پاک پروردگار سے جا ملنا ہے، اور حضور پاک بھی اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں۔ اپنی تعلیمات ہمارے لیے چھوڑ کے گئے ہیں، جس پر عمل کر کے ہم ایک اچھے اور نیک انسان بن سکتے ہیں۔ حضرت ابو بکر نے وفات کے بعد بھی حضور پاک کا ساتھ نہ چھوڑا۔ حضرت ابو بکر صدیق کو بہت سے اعزازات حاصل ہیں، مگر ان میں سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ ابو بکر وہ پہلے انسان تھے جنہوں نے قرآن کے تمام تر صحیفوں کو جوڑا اور ایک مکمل کتاب کی شکل میں لے کے آئے، کیونکہ جب قرآن پاک کا نزول ہوا تو صحابہ اکرام نے قرآن پاک کو یاد کرنا شروع کر دیا، اور بہت سے صحابہ اکرام نے تو حضور پاک کی زندگی میں قرآن مجید حفظ کر لیا تھا۔ اگر جب جنگ خندق میں بہت سے حافظ صحابہ اکرام شہید ہو گئے تو اس چیز کی اشد ضرورت پیش آئی کہ قرآن پاک ایک مکمل کتاب کی شکل و صورت میں ہونا چاہیے، تاکہ آنے والے لوگ بھی اس سے فیض حاصل کر سکیں۔ اور یہ اقتدام کسی اور نے نہیں، سب سے پہلے کہ یاران دل ابو بکر صدیق نے اٹھایا۔ اور پھر وہ دن آیا جس نے ہر ذی روح کو اشکبار کر دیا۔ وہ ابو بکر ہی تھے جو محمد کے بعد امت مسلمہ کو پکڑے ہوئے تھے۔ اور پھر 13 ہجری 22 جمادی الاخرہ کو پیر کے دن بخار سے لڑتے ہوئے حضرت ابو بکر صدیق بھی اس دنیا کو چھوڑ کے چلے گئے۔ لوگ یہ مانتے ہیں کہ کفار نے ان کے کھانے میں زہر ڈال کے ان کو مارا تھا، مگر کیونکہ تاریخ اس کے بارے میں خاموش ہے تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 61 سال کی عمر میں وفات پائی، اور آپ کا دور خلافت 2 سال اور 3 مہینے تک قائم رہا۔ کے دوران آپ اسلام کی اور امت مسلمہ کے لیے سخت پریشان تھے۔ آپ نے دوسرے تمام تر صحابہ اکرام سے مشورے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ان کے مرنے کے بعد اگلی خلافت کسی اور کو نہیں، عمر بن خطاب رحمۃ اللہ کو ملے گی۔ حضرت ابو بکر صدیق جانتے تھے کہ ان کے بعد اگر کوئی خلافت کو سنبھال سکتا ہے تو وہ اور کوئی نہیں، حضرت عمر بن خطاب رحمۃ اللہ ہی ہو سکتا ہے۔ کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا۔ شکریہ۔